बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सैयद फवाज़ ज़ैदी आपसे मुखातिब है। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। आज सदर पाकिस्तान आसिफ़ अली ज़रदारी ने बाकायदा गार्ड ऑफ ऑनर भी ले लिया है और ऐवान सदर के वो नए मकीन बन गए हैं। आज उन्होंने अपनी ज़िम्मेदारियाँ बाकायदा ऐवान सदर में शुरू कर दी हैं। आज वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ ने उनको एक समरी भी भेजी थी कि वफाकी काबीना की हलफ वफाकी काबीना ने उठाना था। उसके सिलसिले में वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ ने सदर मुमलिकत को 19 रुकनी वफाकी काबीना के नाम सदर मुमलिकत को भिजवाए थे और आज उनका बाकायदा हलफ भी हो गया है ऐवान सदर में। तो वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अपनी टीम का इंतखाब कर लिया है और यही टीम अब वज़ीर आज़म का की मुआविन होगी। वज़ीर आज़म जो हुकूमती अब काम करने हैं वो इसी टीम से वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ करवाएंगे। तो 19 रुकनी वफाकी काबीना है। काबीना को छोटा रखा गया है, इसका साइज़ छोटा रखा गया है चूँकि इत्तेहादियों को भी उनका शेयर दिया गया है। तो इस वजह से काबीना अभी छोटी है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसमें शामिल नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो सकता है कि आगे चलकर वफाकी काबीना का हिस्सा बन जाए, इसीलिए ये काबीना अभी छोटी रखी गई है। चूँकि इस वक्त मुल्क के जो हालात हैं वो भी एक बड़ी काबीना के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। माजी में हम ये देख चुके हैं 50-50, 60-60 अरकान की काबीना रही है, लेकिन कम अज़ कम ये फ़ैसला हुकूमत की जानिब से दुरुस्त देखने में आ रहा है कि वफाकी काबीना का जो साइज़ है फ़िलहाल वो छोटा रखा गया है। तो मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन वफाकी काबीना में शामिल है। ख्वाजा आसिफ़ साहब को मौका दिया गया है वफाकी काबीना में। इस दफ़ा भी हमने यही देखा है कि हमेशा जब भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत बनती है तो कुछ चेहरे ऐसे होते हैं जो हमेशा से ही कोर टीम में होते हैं, चाहे वो नवाज़ शरीफ साहब हों या मियाँ शहबाज शरीफ साहब हों। तो हमेशा से ये चेहरे हमें दिखाई देते हैं। तो ख्वाजा आसिफ़ साहब भी उनमें से एक हैं। सियालकोट से इनका ताल्लुक़ है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ने उनको एक बार फिर मिनिस्टर बनाया। अभी पोर्टफोलियोज़ नहीं दिए गए हैं कि कौन कौन किस किस के पास कौन कौन सी वजारत होगी, लेकिन ख्वाजा आसिफ़ के पास माजी में वजारत दिफ़ा रही है और ख़ारजा उमूर के भी वज़ीर रहे हैं। तो हो सकता है कि इस दफ़ा भी उन्हें वज़ीर दिफ़ा बनाया जाए। इसी तरह एहसन इक़बाल साहब को भी काबीना में शामिल किया गया है। पहले वो मनसूबाबंदी के वज़ीर थे, वज़ीर दाखिला भी रहे हैं। तो इस दफ़ा भी उनको कोई बड़ी अहम ज़िम्मेदारियाँ दी जा सकती हैं। गो के राना सनाउल्लाह साहब भी माजी में वज़ीर दाखिला रह चुके हैं, लेकिन चूँकि वो इलेक्शन नहीं जीत सके थे, इस वजह से उनके बारे में भी कोई फ़ैसला नहीं हुआ है। राना तनवीर साहब इनको भी शामिल किया गया है। आज़म नज़ीर तारड़ साहब को शामिल किया गया है वफाकी कैबिनेट में। आज़म नज़ीर तारड़ साहब को हो सकता है कि पार्लिमानी उमूर की वजारत दी जाए या फिर उनको लॉ का मिनिस्टर बनाया जाए, उनके बारे में अभी फ़ैसला होना है। चौधरी सालिक हुसैन मुस्लिम लीग क़ाफ से उनका ताल्लुक़ है। चौधरी सालिक हुसैन साहब को भी इस दफ़ा वजारत दी जाएगी, वजारत दी गई है अभी। इसी के साथ साथ अब्दुल अलीम ख़ान साहब को भी शामिल किया गया है टीम में वज़ीर आज़म की। उनके बारे में भी फ़ैसला होना है कि उनको कौन सी वजारत दी जा सकती है। तो जाम कमाल साहब को भी वजारत दी गई है। जाम कमाल को भी वज़ीर आज़म ने अपनी टीम में शामिल किया है। बाप पार्टी के रहनुमा है जाम कमाल साहब, बलूचिस्तान से उनका ताल्लुक़ है। अमीर मकाम साहब, बड़ी क़ुरबानी है अमीर मकाम साहब की भी। तो अमीर मकाम साहब को भी इस दफ़ा काबीना में शामिल किया गया। उवैस लगारी, अताउल्लाह तारड़ के बारे में ये आ रहा है कि वो मुमकिन तौर पर वज़ीर इत्तलात होंगे। डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी, गो के MQM ने शेयर मांगा था, 4 से 5 वजारतें मांगी थी, लेकिन अभी फ़िलहाल स्टिल उनको एक वजारत दी गई है। डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी को वज़ीर आज़म ने अपनी कैबिनेट में शामिल किया है। कैसर शेख साहब है, रियाज पीरज़ादा साहब हैं, इनको भी शामिल किया गया है। जबकि इसहाक़ डार इस दफ़ा ये पहली दफ़ा है कि मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत आ रही है और इसहाक़ डार साहब वज़ीर ख़जाना नहीं है। इत्तलात ये आ रही हैं कि इसहाक़ डार साहब को शायद वज़ीर ख़ारजा बनाया जाए। मुसद्दिक़ मलिक साहब को शामिल किया गया और मोहम्मद औरंगज़ेब साहब बैंकर हैं और उन 5 CEOs में शामिल हैं जो पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा तनख्वाहें लेते हैं और करोड़ों में जो तनख्वाहें वसूल करते हैं। तो एक बड़ी क़ुरबानी दे रहे हैं मोहम्मद औरंगज़ेब साहब। अगर वो यहाँ पर ज़ाहिर आते हैं, जो पर्क्स एंड प्रिविलेजेस हैं उस तरीके से तो उनको नहीं मिलेंगी जो बैंक की नौकरी में उनको मिलती हैं, लेकिन ये बड़ी क़ुरबानी है उनकी। और अगर वो मुल्क की मईशत को सही ट्रैक पर लेकर आ जाते हैं वज़ीर ख़जाना की हैसियत से और IMF के साथ कोई डील करने में कामयाब हो जाते हैं, तो फिर ये यकीनन मुल्क के लिए उनकी क्रेडिट पर ये लिखा जाएगा। चीमा साहब को शामिल किया गया है। मोहसिन नकवी साहब को भी कैबिनेट में शामिल किया गया है। इन तीनों का जो ताल्लुक़ है वो अभी तक चूँकि कौमी असम्बली से ये मुंतखब नहीं हुए हैं, ना ही सेनेट से ये मुंतखब हुए हैं, तो वज़ीर आज़म का ये इस्तेहक़ाक़ है कि वो जो शख्स मुंतखब नहीं होता
اس کو وہ وزیر تو بنا سکتے ہیں، لیکن 6 مہینے کا ٹائم ہوتا ہے، یہ آئینی ذمہ داری ہے وزیر اعظم کی کہ 6 مہینے کے اندر اندر پھر اس کو یا تو سینٹ سے منتخب کرانا ہوتا ہے یا پھر اس کو قومی اسمبلی کا رکن منتخب کرانا ہوتا ہے، ضمنی انتخاب میں اس کو موقع دیا جاتا ہے۔ تو ممکنہ طور پر سینیٹر شاید بنایا جائے محمد اورنگزیب صاحب کو۔ تو اب جو چیلنجز ہیں اس وفاقی کابینہ کے اوپر وہ بہت زیادہ ہیں، چونکہ میاں نواز شریف نے بھی کہا تھا وزیر اعظم کو کہ جلد از جلد آپ اپنی کابینہ کی تشکیل مکمل کریں تاکہ عوام کو ریلیف دیا جا سکے۔ تو اب سب سے اہم مسئلہ معیشت کی بحالی کا ہے، اور محمد اورنگزیب صاحب اگر وزیر خزانہ بنتے ہیں تو ان کے اوپر بھاری ذمہ داری عائد ہوگی کہ وہ آئی ایم ایف کے ساتھ کوئی مذاکرات کریں، ڈیل کریں، اور وزیر خارجہ کی حیثیت سے اسحاق ڈار کے اوپر بھی بڑی ہیوی ذمہ داری ہوگی کہ وہ بھی جو خلیجی ممالک ہیں، جیسے دوست ممالک ہیں، سعودیہ ہے، یو اے ای ہے اور دیگر جو ہمارے دوست ممالک ہیں، ان سے کوئی فنڈز حاصل کر سکیں۔ تو وزیر خزانہ اور وزیر خارجہ کے اوپر بڑی ہیوی ذمہ داری اس وقت عائد ہوتی ہے۔ تو اب اس ٹیم کو کام کرنا ہے، ان کے لیے، اس ٹیم کے لیے بیسٹ آف لک بھی ہے، بیسٹ وشز بھی ہیں ہماری، تاکہ پاکستان کی معیشت درست سمت میں چل سکے۔ یہ تو وزیر اعظم کی کیبنٹ کے حوالے سے آج کی میں چاہ رہا تھا کہ آپ سے گفتگو کروں۔ ایک اور اہم معاملہ ہے، سابق صدر عارف علوی صاحب جو ابھی تازہ ایوان صدر سے گئے ہیں، کل کراچی پہنچے تھے، کراچی میں انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی جس میں انہوں نے یہ کہا کہ آرٹیکل 6 کا مقدمہ اگر کوئی چاہتا ہے کہ میرے اوپر لگانا چاہ رہا ہے تو وہ آرٹیکل 6 کا مقدمہ میرے اوپر لگا لے، میں نے آئین کے باہر رہ کر کوئی کام نہیں کیا، غیر آئینی کوئی کام نہیں کیا۔ حکومتی جو ارکان ہیں وہ سابق صدر عارف علوی کے اوپر بہت زیادہ الزامات لگا رہے ہیں کہ انہوں نے غیر آئینی کام کیا۔ بانی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف نے ان سے جو غیر آئینی ایڈوائسز ان کو بھیجی، انہوں نے منوان اس کو تسلیم کیا، اور اسمبلی کو بھی انہوں نے تحلیل کیا، اور مختلف مواقع کے اوپر جو سمریز وزیر اعظم کی جانب سے، یعنی پی ڈی ایم حکومت میں شہباز شریف صاحب کی جانب سے ان کو بھیجی گئیں، وہ انہوں نے روکیں، اور آرڈیننسز بھی بہت زیادہ جاری کیے۔ تو اس کے اوپر آرٹیکل 6 ان کے اوپر لگنا چاہیے۔ تو عارف علوی صاحب نے کہا کہ اگر کسی کو شوق پورا کرنا ہے تو وہ پورا کر لے، اور انہوں نے مشورہ بھی دیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور سیاسی جماعتوں کو عوامی مینڈیٹ کو تسلیم کرنا ہوگا، عوامی مینڈیٹ جن پارٹیز کو ملا ہے ان کو عوامی مینڈیٹ سونپنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ ملک کو جوڑنے کے لیے عوامی مینڈیٹ کو، جس جماعت کو مینڈیٹ ملا ہے اس کو تسلیم کرنا ہوگا۔ ملک کو اسی صورت میں جوڑا جا سکتا ہے کہ جب سیاسی مینڈیٹ کو تسلیم کیا جائے۔ سیاسی استحکام اور معاشی استحکام اسی وقت آ سکتا ہے کہ جب آپ عوامی مینڈیٹ کو تسلیم کریں۔ قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو ریفرنس بھیجا گیا تھا وہ ریفرنس نہیں بھیجا جانا چاہیے تھا۔ چلیں، یہ تو بڑی اچھی بات ہے کہ عارف علوی صاحب نے یہ قبول کر لیا، چونکہ ان کے بانی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کے عمران خان صاحب بھی اپنی اس غلطی کو تسلیم کر چکے ہیں کہ ریفرنس انہوں نے کسی کے کہنے پہ بھیجا تھا، وہ ایک بہت بڑی غلطی تھی ان کی حکومت کی۔ قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف انہیں ریفرنس نہیں بھیجا جانا چاہیے تھا۔ عارف علوی صاحب نے یہ بھی کہا کہ بانی تحریک انصاف ان کے لیڈر تھے، ان کے لیڈر ہیں اور ان کے لیڈر رہیں گے، یہ انہوں نے کہا ہے۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کہ بانی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کا عارف علوی صاحب کے بارے میں کیا موقف سامنے آتا ہے، چونکہ روٹھے ہوئے ہیں وہ ہیں۔ جس طرح کی سپورٹ وہ چاہ رہے تھے کہ بانی تحریک انصاف عمران خان صاحب کو مل سکے عارف علوی صاحب سے، وہ ان کو کم از کم ایوان صدر میں بیٹھ کے، ظاہر ان کی مجبوریاں ہوں گی، وہ نہیں دے سکے ہیں۔ لیکن عارف علوی صاحب نے یہ بھی کہا کل کہ اچھا ٹرائل اگر ہو، یعنی کہ اچھی عدالت میں ان کا مقدمہ چلے بانی تحریک انصاف کا، تو وہ وہاں سے رہا ہو سکتے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف میں ڈاکٹر عارف علوی کا مستقبل کیا ہوتا ہے۔